इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अज़ादारान मज़लूम करबला, इन करबला वालों की ज़िंदगी की आखिरी रात है। बस दो के दो जुमले सिर्फ इस फहरिस्त में नाम लिखवाने के लिए। आले मोहम्मद के घर में जो बंदे रोने आए हैं न्याज़ हुसैन देखना, आले मोहम्मद के घर में दो जनाजे ऐसे गुजरे हैं जिन्हें वरसा ने दफनाया नहीं, उम्मत से छुपाया है। हाय ज़रूर कर देना, अल्लाह तुम्हारा मातम कबूल फरमाए। रोने वालों दो जनाजे आले मोहम्मद के घर में ऐसे गुजरे हैं, वरसा ने जिन्हें दफनाया नहीं, उम्मत से छुपाया है। सवाल करो पहला जनाजा कौन सा है जिसके लिए 12वां इमाम पानी नहीं खून रो रो के कह रहा है मेरा सलाम टूटी हुई पसलियों पर। मरहबा मरहबा मरहबा। चलो रो पड़े हो, मैं 12वें का एक सलाम और सुना देता हूँ। रो रो के कहता है मेरा सलाम जले हुए दरवाजे पर। रो पड़े हो तो और फिक्रा बदल देता हूँ। रो रो के कहता है मेरा सलाम टूटे हुए बाजू पर। रो पड़े हो तो एक फिक्रा और सुन लो, 12वां तड़प के कहता है मेरा सलाम फटे हुए रुखसार पर। अज़म अल्लाह हुजूरकुम तकब्बल अल्लाह हुजूरकुम। पहला जनाजा है रसूल की बेटी का जो अली ने दफनाया नहीं, उम्मत से छुपाया है। जो बंदे मातम करने आए हो ना, सर पे मातम करना मातमी की शान है। दलील सुनो उसकी क्या है। जनाजा एक था, अली ने कब्रें 40 बनाई है। सिवाय मासूम के किसी को पता ही नहीं किस लहद में बतूल को अली ने उतारा। रोने वालों अगले फ़िक्रे बैतुल अहज़ान किताब है, शेख अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा लिखने वाले, उन्होंने लिखा है कि अली बादशाह ने जब सैयदा को कब्र में उतारा है ना, और तावीज़ लहद सैयदा बंद हुआ है, अली जैसा इमाम अमामा उतार के ज़मीन पे रख के मातम कर रहा था। रोने वालों किसी ने पूछा मौला इस वक्त क्यों मातम कर रहे हो? अली सर पीट के कहते हैं क्या बताऊं, मुझे तो आज पता चला बतूल ज़ख्मी कितनी थी। आज़म अल्लाह हुजूरकुम तकब्बल अल्लाह हुजूरकुम। अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। सैयदो गैर सैयदो, अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा लिख रहे हैं, अली फरमा रहे हैं सैयदा हक तो ये था मैं तेरी कब्र पे एक खैमा लगाता, मैं दिन भी तेरे दुखों पे रोता, मैं रात भी तेरे जख्मों पे रोता। मैंने बारगाह की दीवारें हिलती देखी हैं इन जुमलों पे, अल्लाह करे तुझे भी मातम अता हो जाए। अली फरमाते हैं कि सैयदा हक तो ये था मैं तेरे कब्र पे एक खैमा लगाता, मैं दिन भी तेरे दुखों पे रोता, मैं रात भी तेरे जख्मों पे रोता, लेकिन सैयदा माफ़ करना मेरी मजबूरी है, मुझे घर जाना है। बतूल की कब्र से मातम की आवाज़, या अली मुझसे बड़ी कौन सी मजबूरी है। अली मातम करके कहते हैं सैयदा घर इसलिए जाना है, शहर तेरे कातिलों का है, बेटियां दरवाजे पे खड़ी हैं। मरहबा मरहबा मरहबा। अज़ादारों पहला जनाजा है रसूल की बेटी का, सिर्फ 2 या 3 मिनट की बकाया नौकरी है। सैयदो गैर सैयदो मुझसे सवाल करो अब दूसरा जनाजा किसका है? अज़ादारों दूसरा जनाजा है 6 महीने के लाल का, जिसे माँ और बाप ने मिल के दफनाया नहीं, उम्मत से छुपाया था। पता हुसैन जब पहलू में कब्र बना रहा था ना, और जनाजा जनाब रबाब ने उठाया था, कायनात में कोई माँ तो दिखा जिसका ये हौसला हो लाल का जनाजा उठा के खड़ी हो, पहलू में बाप कब्र बना रहा हो। जब तलवार से हुसैन कब्र बना रहा था ना, रोने वाला तलवार से रोने की आवाज़ आ रही थी। अल्लाह आसमान से हुसैन के दुश्मन मारने आई थी, इसके बच्चों की कब्रें बनाने तो नहीं आई थी। रोने वालों जब तलवार ने ये नोहा पड़ा ना, हुसैन रो के कहता है तलवार क्या करूं, गाजी के बाद मैं गरीब हो गया। एक हाय की सदा बुलंद छोड़ने जा रहा हूँ, अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। सैयदो गैर सैयदो जब कब्र बन गई ना, माँ और बाप ने 6 महीने के लाल को मिल के कब्र में उतारा।
عزیزانو یہ فکرہ میں ماؤں بہنوں کے لیے پڑھنا چاہ رہا ہوں. کتنی بڑی حوصلے کی مالک تھی جناب رباب. رونے والوں ادھر سے باپ ریت ڈالتا رہا, ادھر سے ماں ریت ڈالتی تھی. تو تھک گیا ہے تو میں کچھ نہیں کر سکتا. ہے زندگی کی آخری رات کربلا کے مسافروں کی. کل رات علی کے بیٹوں کا محرم ختم ہو جائے گا, علی کی بیٹیوں کا محرم شروع ہو جائے گا. عزاداران مظلوم کربلا پیر معصوم کے چھپ گئے, ماں ساتھ دیتی رہی. گھٹنے معصوم کے چھپ گئے, ماں ساتھ دیتی رہی. سینہ معصوم کا چھپ گیا, ماں ساتھ دیتی رہی. ایک ہائے ضرور کر دینا, رونے والوں بچ گیا معصوم کا چہرہ. سیدہ رباب آواز دے کے کہتی ہیں حسین اب تو جان تیرا لال جانے. رونے والوں ہاتھوں میں حسین نے ریت اٹھائی, آسمان کو دیکھ کے کہتا ہے اللہ میرا لال بڑا نرم ہے. کربلا کی ریت بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اعظم اللہ حجورکم تقبل اللہ حجورکم. جن سینوں پہ ہاتھ آ گئے ہیں, جن سروں پہ ہاتھ آ گئے ہیں, بس میرا ایک مشترکہ سوال ہے عزاداروں سے بھی پردے داروں سے بھی, ہائے بلند کر کے مجھے جواب دینا. میرا سوال یہ ہے, ماں اور باپ نے مل کے چھپایا, امت نے رہنے دیا؟ مرحبا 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 مرحبا. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. لا رکھ میرے سر پہ قرآن. شام غریباں جو آئی ہے نا, حرامیوں نے کی ہے سروں کی گنتی. کمینہ کہتا ہے ہم نے مارے 72 ہیں, ساری 71 کیوں ہیں؟ اس کا سر نہیں ملتا جس نے میرا سارا لشکر رلا دیا. کمینہ کہتا ہے میں نے دیکھا حسین ٹیلے کی اوٹ سے معصوم کا جنازہ چھپا رہا تھا. اب معاف کر دینا جملہ سخت ہے. اور رونے والوں کمینہ آواز دے کے کہتا ہے 100 نیزے والے کربلا میں لے آؤ. عزادارو خالی ہاتھ نہیں تھے, ہر کمینے کے ہاتھ میں 2 نیزے تھے. اب جملہ سنو گے, یہ نیزے کربلا میں مارتے آ رہے تھے. عزاداران مظلوم کربلا فکرہ کہہ دوں, یہ نیزے کربلا میں نہیں لگتے تھے. کوئی نیزہ ماں کے کلیجے میں لگتا تھا, کوئی نیزہ پھوپھی کے سینے میں لگتا تھا. رونے والا جب نیزے ریت میں اترتے تھے, علی کی بیٹی سیدہ رباب کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیتی تھی. جب خالی نیزے باہر آتے تھے, بی بی کہتی تھی بی بی آنکھیں کھول, مبارک ہو تیرا لال نہیں ملا. عزادارو اب مر جاؤں یہ جملے نہ پڑھ سکوں. ایک بے غیرت کا نیزہ جو بھاری ہوا ہے نا, مرحبا مرحبا مرحبا. میں جان بوجھ کے رکا ہوں, میں جان بوجھ کے رکا ہوں. مجھے پتا ہے اس روایت کو مسلسل پڑھنا چاہیے تھا, لیکن رونے والوں رکا پتا کیوں ہوں؟ جب نیزہ بھاری ہوا ہے نا کمینے کا, چاچا جی حق بنتا تھا ہاتھوں سے ریت ہٹاتا, اصغر کا جنازہ نکالتا, لیکن مر جاؤں یہ جملے نہ پڑھ سکوں. لا قرآن میرے سر پہ رکھ, مجھے بطول کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کی قسم ہے, حرامی نے نیزہ اکھاڑا نہیں, زور لگا کے اور دبایا ہے. رونے والوں نیزہ اصغر کے بدن منہ پہ ماتم کرنے والے, ماں حسین کی تم پہ راضی ہو جائے. نیزہ اصغر کے بدن سے پار ہو گیا. رونے والوں اب جو حرامی نے نیزہ اکھاڑا, رونے والوں نیزے کی نوک پہ اصغر کا جنازہ حرامی نے وہاں سے پکڑا جہاں ماں ککھیاں دیتی تھی. سیدہ رباب کی آواز اللہ